जब तक हम गठबंधन में थे तब तक धारा 370 टूटी नहीं। तो बीजेपी ने धारा 370 की हिफाजत की। वो हमने बीजेपी के हाथ बांध दिए, उनके हाथ खुल गए, उनको मेजॉरिटी मिली और धारा 370 भी खत्म हो गई। हमने तो रोक लिया ना। मक्खनदीन आपने देखा कुरान शरीफ लेके सर पे वो कह रहा था मैं मिलिटेंटों के साथ नहीं हूँ, उसके बाद उसने जहर खा लिया। मरता हुआ आदमी कभी झूठ नहीं बोल सकता है। कुलगाम में 3 जवान गायब हो गए, बाद में बोला ये दरिया में डूब गए। आपका ये बंडी पोरा में ओवरग्राउंड वर्कर उसको घर से बुला के ले गए कि तुम्हारी पूछताछ करनी है, फिर कहा वो एनकाउंटर में मारा गया। और उसके बाद टंगमर्ग नूराबाद में एक लड़के को उठा के ले गए, फिर बोला ये तो दरिया में खुद छलांग लगाई। और अब परवेज, तो ये मुझे एक पैटर्न नजर आता है। जो गुजर कम्युनिटी, एक तो उनको बेचारों का जीना हराम कर दिया, उनके माल मवेशी उनको लेने नहीं। एक तो पुलिस है, दूसरे कुछ वो पता नहीं क्या रक्षक है, वो राक्षस है, रक्षक नहीं है, वो कोई राक्षस है जो उनको तंग करते हैं, जंगलों से उनको खदेड़ते हैं, जंगलों में उनको रहने नहीं देते हैं। मगर जो परवेज का है 22 साल का लड़का, उसकी मैंने बीवी देखी, अभी छोटी सी बच्ची है, कहाँ जाएंगे ये लोग? नतीजा ये होगा कि अब उनको दबाया जाएगा, दोस्त की जाएगी, वो लोग खामोश हो जाएंगे। मगर इंसाफ होना चाहिए, उसमें प्रोब होना चाहिए। और जो भी पुलिस वाले, खुद पुलिस वालों ने कहा ये शहीद हो गया, मैंने नहीं कहा, उन्होंने कहा। तो मुझे लगता है इसमें अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, सजा मिलनी चाहिए और उनको कंपनसेट किया जाए। 5 अगस्त 2019 को पूरे 6 साल हो गए। और उस वक्त जो जम्मू कश्मीर की, मैं तो उसको बर्बादी कहूंगी, तबाही की गई थी। 370 को खत्म किया गया, स्पेशल स्टेटस छीना गया, ये कह के कि जम्मू कश्मीर में अब सब ठीक हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में तरक्की हो जाएगी, जम्मू कश्मीर के हालात ठीक हो जाएंगे, जम्मू कश्मीर में अमन होगा, जम्मू कश्मीर में दूध की नदियां और शहद की नदियां बहेंगी। मगर आपने देखा कि वो पॉलिसी बिल्कुल फेल होगी, फ्लॉप होगी। यहाँ तक के हालात ऐसे हो गए हैं कि 2 मुल्क जंग के दहाने पे आ गए हैं और फ्लैश पॉइंट जम्मू कश्मीर है। आपने देखा हाल ही में किस तरह से अमेरिका के को बकौल ट्रंप के इंटरवीन करना पड़ा। वो बार बार कहते हैं कि दोनों मुल्क न्यूक्लियर के दहाने पे थे, जंग के दहाने पे थे, और ये बात खत्म नहीं हुई। आज भी जंग तो खत्म हुई मगर जंग का माहौल पूरे मुल्क में है। बीजेपी ने बदकिस्मती से मुल्क में ऐसा माहौल बनाया है कि आज सब जमातें एक आवाज में कह रही है आपने सीज फायर क्यों किया, यानी कि जंग को चालू रखना चाहिए था। ये देखिए मेंटालिटी क्या बन रही है हमारे मुल्क की कि वो कहते हैं जंग खत्म क्यों की। और ये पॉलिसी है बीजेपी की उस एग्रेशन का, जो उन्होंने जम्मू कश्मीर ही नहीं पूरे मुल्क के लोगों में एक एग्रेशन लाया है। अब जितनी भी अपोजिशन में पार्टियां हैं वो मजबूर हैं, अगर वो ऐसा नहीं कहेंगे तो उनको बोलेंगे एंटी नेशनल है। अगर कोई ये नहीं बोलेगा पाकिस्तान पे बम मारो, बोलेंगे एंटी नेशनल है। अगर कोई ये नहीं बोलेगा कश्मीर पे, जम्मू कश्मीर पे सख्ती करो, बोलते हैं ये जी एंटी नेशनल है। तो इसलिए सारा माहौल जो है इस वक्त बर्बाद कर दिया है। इंटरनली आप देखते हैं जम्मू कश्मीर के हालात को, पहलगाम का इतना बड़ा हादसा हो गया जिसमें इतने हमारे मासूम कैदी मारे गए। पिछले 6 साल से यूएपीए हो, पीएसए हो, रोज छापे, रोज लोगों को बंद करना, जेलों में हमारे हजारों के तादाद में लोग बंद हैं। मगर उसके बावजूद भी जम्मू कश्मीर के हालात पहले से बदतर हो गए हैं। सिर्फ यह है कि लोग खामोश है। पहले लोग खामोश नहीं होते थे, सड़कों पे आते थे, बात करते थे, मगर आज लोग बाहर से तो खामोश है पर अंदर से लावा पक रहा है। और यही वजह है कि आप देखिए हमारा मुल्क मतलब पाकिस्तान के साथ इस वक्त मुकाबले में आ रहा है। पाकिस्तान क्या है, कितना सा मुल्क तो है वो। उनकी फौज देखिए, उनकी जमीन देखिए, उनकी पॉपुलेशन देखिए, उनकी इकोनॉमी देखिए, हमारा 10वां हिस्सा भी नहीं है। मगर आज आप उनके साथ पूरी दुनिया आपको उनके मुकाबले में ला रही है। क्यों? क्योंकि आप वाजपेयी जी की पॉलिसी को छोड़ के कोई गोडसे की पॉलिसी अपना रहे हैं। अब देखिए
ہم جاتے ہیں وہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ پاڑ میں جاتے ہیں. اپنا جو ہمارا یہ سارا ریجن اس کو ہم نے چھوڑ دیا, ہم نے ساتھ کو چھوڑ دیا, جہاں ہمارا ملک ہندوستان لیڈرشپ کا رول کر سکتا تھا اور اس سے فائدہ ہوتا, اس سے بجائے کہ آپ پورے دنیا میں اپنے ڈیلیگیٹس بھیجتے ہو اپنی کہانی سنانے کے لیے کہ ہم نے ایسا کیوں کیا ویسا کیوں کیا, مگر ساتھ کے جو ملک ہے جو ہمارے ہمسائے ہیں جن کی وجہ سے ہماری مشکلات ہیں ان سے ہم بات بھی نہیں کر پاتے ہیں. اور اب ساف کو بھی چائنا ہائی جیک کر رہا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ساف از بینگ ہائی جیک بائی چائنا, تو ہم کہاں ہیں؟ تو اس لیے میرا یہ کہنا ہے ابھی بھی وقت ہے کہ ان کو جو مفتی صاحب کا ویژن تھا, جو ہم نے کانگریس کے ساتھ کامن منیمم پروگرام بنایا تھا, اس کے بعد بی جے پی کے ساتھ ایجنڈا آف الائنس بنایا تھا, وہ بی جے پی اور پی ڈی پی کا ایجنڈا آف الائنس نہیں تھا, وہ جموں کشمیر کے لوگوں کا اور ملک کے لوگوں کا ایجنڈا آف الائنس تھا کہ جموں کشمیر کو اس مصیبت سے کیسے نکال سکتے ہیں, کیسے ہم اور راستے کھول سکتے ہیں. آپ نے لداخ کو الگ کر دیا, مفتی صاحب کرگل اسکردو کا راستہ کھولنے کی بات کر رہے تھے, سیالکوٹ کی بات کر رہے تھے, سچیت گڑھ سیالکوٹ کی بات کر رہے تھے, تاکہ ہمارے یہاں جموں کشمیر جو پنجرے میں بند کیا گیا ہے اس کو کھول دیا جائے. آپ نے تو کھول دیا, کس کے لیے کھولا, کس کے لیے کھولا؟ آج جتنے بھی کرائم ہیں جموں میں پچھلے 6 سال سے آسمان کو چھو رہے ہیں, کیونکہ جتنے بھی کرمنلز ہیں وہ آ رہے ہیں, آپ کی روزی روٹی میں یہاں ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, ٹھیکیدار باہر سے جموں کے لوگوں کو منشی کا کام کرنا پڑتا ہے, مائنز ان کے ہاتھ میں, ٹھیکیداری ان کے ہاتھ میں, نوکریاں ان کے ہاتھ میں. اگر آپ دیکھیں کہ کوئی جو غریب بچہ پڑھ لکھ کے اس کو نہیں ملتی ہے نوکری, باہر سے کوئی آ گئے اس کو بھی ملتی ہے, اسی کو نہیں ملتی. تو اگر دیکھا جائے ہر حساب سے جموں کشمیر اور پیچھے ہو گیا. تو میری بہت مانا گزارش ہے اس میں کہ بی جے پی جو این ڈی اے سرکار ہے وہ ایجنڈا آف الائنس کو کھولے, وہ دیکھے کہ جموں کشمیر کو اس مصیبت سے باہر نکالنے کا کیا راستہ ہے, پاکستان کو سیدھے راستے پہ لانے کا کیا راستہ ہے. مجھے یاد ہے جب واجپئی جی لاہور گئے تھے تو وہاں مشرف نے ان سے کہا تھا یونائٹڈ نیشن ریزولوشن کو چھوڑ دیجئے, جو جموں کشمیر کے لوگ خوشی سے خوش رہیں گے, ہندوستان کے لوگ خوش رہیں گے, پاکستان کے لوگ بھی آمادہ ہو جائیں گے, آپ وہ کر لیجیے. آج بھی مجھے لگتا ہے اسی پالیسی کی ضرورت ہے, راستے کھولنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں بجلی کا وعدہ کیا گیا تھا بجلی مفت دے کے, میں نے دیکھا جموں میں گرمی میں کیا حال ہو رہا ہے, بجلی کی فیس کتنی زیادہ ہو رہی ہے, بے روزگاری کتنی ہے, ڈرگ ایڈکشن کتنی ہے. اب تو پہلے کشمیر میں تو مارتے ہی تھے, پر یہاں بھی آپ ڈرگ کے نام پہ لوگوں کو مارا جاتا ہے. بھی ہمارا ایک ہندو بچہ اس کو بڑا غریب ہے, مجھے نہیں معلوم تھا اس کا ڈرگ کے ساتھ کوئی لینا دینا تھا, مگر گولی مارنا تو کوئی جواز نہیں رکھتا ہے. اس لیے میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ پی ڈی پی نے کانگریس کے ساتھ جب سرکار بنائی تو ایک کامن منیمم پروگرام بنایا جس پہ عمل ہوا. اس کے بعد جب بی جے پی کے ساتھ بنائی تو جو بھی ہم نے اس میں رکھا ہے, اب میں تو ایجنڈا آف الائنس کے سب باتیں نہیں بتا سکتی, یہ تو بڑا لمبا ہے کہ ایسپا کو کیسے ریویو کرنا چاہیے, اور راستے کیسے کھولنا چاہیے, پاور پروجیکٹ کیسے ٹرانسفر ہونا چاہیے, ہیلنگ ٹیکس کیسے ہونا چاہیے. یہ خالی پی ڈی پی کی بات نہیں, یہ ساری پوائنٹس بائی پوائنٹ جو یو پی اے سرکار میں 7 ورکنگ گروپ بنے تھے رسگوترا کی, اس میں بہت سارے مجھے نام بھی یاد ہے جس میں ساری پارٹیز تھی, انہوں نے انڈورس کیا ہے مفتی صاحب کے ویژن کو. میں کہتی ہوں بی جے پی والوں کو, این ڈی اے والوں کو, اس سے پہلے کہ آپ کوئی اور بربادی کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہوں, کیونکہ آج ان کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ کشمیر میں 6 سال سختی کرنے کے باوجود, لوگوں کو جیلوں میں ڈالنے کے باوجود کشمیر نہ صرف چھو کا ٹوک ہے بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ. ہم تو چاہتے تھے پہلگام کی دہشت گردی انٹرنیشنل رائٹ ہو جائے, مگر اس کی بات کسی نے نہیں کی. کشمیر کی بات ہوئی, سیز فائر کی بات ہوئی, پاکستان کی بات ہو رہی کہ پاکستان نے کیا کیا جنگ میں, کتنے جہاز گرائے, کیا ہوئی ہے, انٹرنیشنلی بات چل رہی ہے. مگر ہماری جو بات ہے وہ جو اصلی بات ہے وہ نہیں ہوتی. اس لیے میں امید کرتی ہوں کہ جو دلی کی سرکار ہے وہ ایجنڈا آف الائنس نکالے گی. اگر ان کو یہ ڈر ہے کہ ایجنڈا آف الائنس جو ہے کوئی پی ڈی پی کا, یہ ہمارا
अकेला डॉक्यूमेंट नहीं है। ये डॉक्टर मनमोहन सिंह के वक्त में जो 7 वर्किंग ग्रुप बने थे, हर मामले पे, रोड्स पे, गवर्नेंस पे, ह्यूमन राइट्स पे, रास्ते खोलने पे, ये सब उसकी कॉपी है। उनको उसी पे अमल करना चाहिए, बजाय इसके वो खुदा ना खासा कोई और कांड करे, जैसे 5 अगस्त 2019 की। देखिए टूरिज्म हमारे पास था, वो भी मिलिटराइज हो गया। अगर आप देखेंगे कश्मीर में जो भी जगह है टूरिस्ट की, इतनी आप देखेंगे वहां से अमरनाथ यात्रा, जिसका हम बचपन में इंतजार करते थे और जाके फिर साधुओं के साथ अलग अलग बात करते थे, कभी हाथ दिखाते थे, अच्छा लगता था हमें। आज अमरनाथ यात्रा भी मिलिटराइज हो गई है, वहां से मक्खी नहीं जा सकती। तो आप कर क्या रहे हैं जम्मू कश्मीर के साथ? अब कितना वोट लेंगे आप जम्मू कश्मीर को तबाह बर्बाद करके? अब तो उससे भी काम नहीं चलता। अगर काम चल रहा होता तो आपको वोट की, जैसे राहुल जी कह रहे हैं कि ये वोटों की चोरी करते हैं, गलत नाम डालते हैं, फिर तो आपको उसकी जरूरत नहीं पड़ती। यानी वो भी अब लोग थक चुके हैं, पक चुके हैं जम्मू कश्मीर और जंगी माहौल से। और मुझे लगता है कि हमारा मुल्क इतना बड़ा मुल्क है, इतना इकोनॉमिकली हम, इतनी हमारी आबादी है, जवानों की आबादी है, पर बेरोजगारी सबसे ज्यादा, जीडीपी हमारी चीन से बहुत पीछे, हमारी ग्रोथ बहुत पीछे। तो हम जंग में क्यों फंसे हुए हैं? और जंग किस वजह से फंसे हुए हैं? जम्मू कश्मीर की वजह से। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है, मैंने बार बार कहा, इंदिरा जी की तरह, वाजपेयी जी की तरह उनकी एक अथॉरिटी है, लोग उनको क्वेश्चन नहीं करेंगे। अगर वो कोई बोल्ड इंसानियत के दायरे में, ये नहीं कि तोड़ फोड़ करो, जम्मू कश्मीर के हिस्से कर दो, लद्दाख को अलग कर दो, आप उसको अलग करो, आप तीसरी को अलग करो, उसके बजाय अगर इंसानियत के नाम पे जो एजेंडा ऑफ अलायंस हमारा रहा है उसको खोल के देखेंगे, तो मुझे लगता है जम्मू कश्मीर का बाइज्जत हल मिलेगा। जम्मू कश्मीर कहीं जाएगा नहीं, पर इज्जत से इस मुल्क के साथ जीना शुरू कर सकता है। थैंक यू सो मच।